देंगे चैप्टर नंबर 2 और लेक्चर नंबर 4। तो प्रीवियस लेक्चर जो था हमने हाइपोथेसिस पे एंड किया था, और हाइपोथेसिस क्या था कि मलेरिया की वजह प्लाज्मोडियम है। हमने अपने मुशाहदात किए थे, और मुशाहदात करने के बाद हमने अपना एक हाइपोथेसिस बनाया था। और अगर आप अपने एक प्रीवियस लेक्चर को दोहराएं तो हाइपोथेसिस करने के बाद हम डिडक्शन बनाते थे, और डिडक्शन बनने के बाद फिर हम तजर्बात करते थे। तो अभी हम अपने इस हाइपोथेसिस पे डिडक्शन बनाएंगे और ये जांचने की कोशिश करेंगे कि आया हमारा जो ये हाइपोथेसिस है ये ठीक है या नहीं है। तो हम अपने इस हाइपोथेसिस को डिस्कस करते हैं। देखिए स्टूडेंट, हाइपोथेसिस है कि मलेरिया की वजह प्लाज्मोडियम है। अब मलेरिया की वजह प्लाज्मोडियम है तो ये हमारा हाइपोथेसिस है, मफरूज़ा है। हम ये कहते हैं कि अगर मलेरिया की वजह प्लाज्मोडियम है तो फिर जितने भी मलेरिया के मरीज हैं उन तमाम के खून के अंदर हमें प्लाज्मोडियम मिलना चाहिए। तो ये हमारी क्या हो गई, डिडक्शन हो गई। अब जब डिडक्शन बन गई है, अब हम इसके ऊपर करेंगे तजर्बा। अगर तजर्बे से ये बात ठीक हो गई तो फिर हम ये कहेंगे कि जो हमारा हाइपोथेसिस था वो ठीक था। अब देखें स्टूडेंट, डिडक्शन को चेक करने के लिए हम 2 तजर्बात करेंगे। उसमें हम क्या करेंगे कि हम 100 ऐसे लोग लेंगे जो कि मलेरिया में मुब्तला होंगे, और 100 ऐसे लोग लेंगे जो कि सेहतमंद होंगे। अब आप नाम दे दें कि जो मलेरिया के मरीज हैं इन्हें हम कहेंगे कि ये क्या है, तजर्बाती ग्रुप है, और जो सेहतमंद लोग हैं 100 वो हमारे क्या हो गए, कंट्रोल ग्रुप हो गए। तो स्टूडेंट साइंटिस्ट ने इसके ऊपर तजर्बात किए, फिर देखा कि जितने भी मलेरिया के मरीज थे उन तमाम के खून के अंदर प्लाज्मोडियम पाया गया, और जो 100 सेहतमंद लोग थे उनके अंदर देखा गया कि 100 में से आप कह लें कि 99% लोगों के अंदर जो था वो के खून के अंदर प्लाज्मोडियम मौजूद नहीं था। लेकिन कुछ लोग ऐसे थे कि जिनके खून के अंदर प्लाज्मोडियम तो मौजूद था लेकिन उन्हें मलेरिया नहीं था। तो एक लिहाज से ये बात तो कंफर्म हो गई थी कि मलेरिया की वजह प्लाज्मोडियम है, ये हमारा हाइपोथेसिस कंफर्म हो गया है। लेकिन ये जो कंफ्यूज करने वाली, परेशान करने वाली एक बात थी कि जी वो लोग कि जो बीमार नहीं थे लेकिन उनके अंदर प्लाज्मोडियम पाया गया, ये क्या चक्कर है। ये बात बहुत ही दिलचस्प थी और परेशान कुन थी साइंटिस्ट के लिए। तो बाद में ये स्टडी हुई तो ये चीज़ सामने आई कि जो जरासीम किसी जानदार के जिस्म के अंदर दाखिल होता है तो वो एक मखसूस दौरानिए से गुजरता है, फिर जाकर उस इंसान के अंदर वो बीमारी पैदा करता है। यानी इस बात को समझें कि एक जरासीम जब किसी इंसान के अंदर दाखिल होता है तो फौरन जाकर वो बीमारी पैदा नहीं करता, बल्कि वो कुछ दिन लेता है। वो कुछ दिन इसलिए लेता है कि उस दौरान वो अपने जिस्म के अंदर अपनी तादाद, अपने मेज़बान के जिस्म के अंदर अपनी तादाद को बढ़ाता है, और अपनी तादाद हज़ारों लाखों में करने के बाद फिर जब ये इस तादाद तक पहुंचे तो उस इंसान के अंदर, उस मेज़बान के अंदर ये उस जरासीम, उस बीमारी की अलामत ज़ाहिर करना शुरू कर देता है। अब ये जो दौरानिया होता है कि जरासीम का जिस्म के अंदर होने से लेकर बीमारी की अलामत ज़ाहिर होने तक का जो दौरानिया होता है उसे हम कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। क्या कहते हैं स्टूडेंट, इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं। और ये जो इंक्यूबेशन पीरियड है निहायत अहम टर्म है, और अक्सर एग्जाम में ये पूछ लेते हैं कि इंक्यूबेशन पीरियड क्या है। और इसकी एग्जांपल मैं आपको लेटेस्ट यहाँ पे अभी जो कोरोना वायरस चल रहा है इस लिहाज से दूँ कि आपने देखा होगा कि जिस मरीज के ऊपर भी ये शुबा होता है कि ये इन्फेक्टेड है या ये उस इलाके से आया है जहाँ पे ये कोरोना वायरस मौजूद था, तो उसको 14 दिन के लिए एक क्वारंटीन में डाल देते हैं। क्वारंटीन दरअसल एक अलहदा जगह होती है जहाँ पर उसको 14 दिन इस वजह रखा जाता है कि अगर इस बंदे के अंदर जरासीम दाखिल हो चुका है तो वो अपना इंक्यूबेशन पीरियड करेगा। इंक्यूबेशन पीरियड कंप्लीट करने के बाद 14 दिन बाद अगर उस इंसान के अंदर वो अलामत ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं तो इसका मतलब ये कंफर्म हो जाता है कि इसके अंदर कोरोना वायरस आ चुका है या उसको वो अटैक कर चुका है। अगर वो नेगेटिव आता है यानी उसके अंदर वो अलामत ज़ाहिर नहीं होती तो फिर आप ये कह सकते हैं कि उसके अंदर वो जरासीम दाखिल नहीं हुआ। तो ये दरअसल जो दौरानिया होता है उसे हम क्या कहते हैं, इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं। तो स्टूडेंट ये हमारा हाइपोथेसिस जो था जो कि मलेरिया की वजह प्लाज्मोडियम है, ये अब दुरुस्त साबित हो चुका है। यहाँ तक अब हम आज पहुँच चुके हैं कि हमने मलेरिया का इलाज भी ढूंढ लिया है और मलेरिया का जो बाइस बन रहा है वो भी हमने ढूंढ लिया है। लेकिन ये बात अब सामने आना जरूरी है कि आखिर इस प्लाज्मोडियम को इंसानों तक पहुंचा कौन रहा है। आखिर ऐसी कौन सी चीज़ है या ऐसे कौन सा जानदार है जो मलेरिया को इंसानों तक पहुंचा रहा है। तो उसके लिए 2 हाइपोथेसिस मौजूद थे, पहले भी हमने पढ़े थे, वो 2 हम पढ़ेंगे।
کہ ملیریا کا تعلق دلدلی علاقے سے ہے، یعنی کہ جو لوگ دلدلی علاقے یعنی جہاں پہ گندا پانی ہوتا ہے وہاں پر اگر رہتے ہیں تو انہیں ملیریا ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ دوسرا، دلدلی پانی پینے سے ملیریا نہیں ہوتا، یہ بات جو ہے پہلے میں بتا چکا ہوں پریویس لیکچر میں کہ کچھ ایسے انسان تھے جو رضاکارانہ طور پر یہ دلدلی علاقے کا پانی پیا لیکن انہیں ملیریا نہیں ہوا۔ تو ہم جانچیں گے اس جو ہے وہ ہائپوتھیسس کو کہ ملیریا کا تعلق دلدلی علاقے سے ہے۔ اب اس کو جانچنا ہے، اس کو جانچنے کے لیے 1883 یعنی 1883 میں ایک سائنسدان تھا AFA کنگ۔ AFA کنگ نے اپنے کیا کیے تھے؟ مشاہدات کیے تھے، جو اپنے مطلب اس نے تجربات بھی کیے تھے، مشاہدات بھی کیے تھے۔ ہم پہلے ان کے جو ہے وہ مشاہدات کو اسٹڈی کریں گے۔ مشاہدات میں یہ ہے کہ AFA کنگ نے یہ مشاہدہ کیا تھا کہ جو لوگ کمروں کے باہر سوتے ہیں انہیں ملیریا ہونے کے چانسز زیادہ ہیں، اور جو کمروں کے اندر سوتے ہیں انہیں ملیریا ہونے کے چانسز کم ہیں۔ اس طریقے سے اس نے کہا کہ جو لوگ باریک جالی میں یعنی نیٹ میں سوتے ہیں تو انہیں ملیریا ہونے کے چانسز کم ہیں، اور جو جالی میں نہیں سوتے بلکہ ایسے کھلے سوتے ہیں تو انہیں ملیریا ہونے کے چانسز زیادہ ہیں۔ اس طریقے سے تیسرا جو اس نے مشاہدہ دیا وہ یہ دیکھا کہ جو لوگ دھوئیں کے ساتھ سوتے ہیں، وہ علاقہ جہاں پہ دھواں پایا جاتا ہے، دھواں رہتا ہے، تو جو لوگ وہاں رہتے ہیں انہیں ملیریا نہیں ہوتا۔ تو یہ تین مشاہدات جو تھے AFA کنگ نے بیان کیے تھے۔ تو انہی تین مشاہدات کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر AFA کنگ نے اپنا ایک ہائپوتھیسس بیان کیا۔ کیا ہائپوتھیسس تھا؟ ہائپوتھیسس اس نے دیا کہ مچھر پلازموڈیم کو منتقل کرتا ہے۔ اس نے مچھر کو کیوں جو ہے وہ ٹارگٹ کیا، مچھر کا نام کیوں لیا؟ ریزن اس کی یہ ہے، اس نے دیکھا کہ جو لوگ کمروں میں سوتے ہیں انہیں ملیریا کے چانسز کم ہیں جو باہر سوتے ہیں۔ ظاہری بات ہے مچھر جو ہے وہ باہر زیادہ عام پائے جاتے ہیں، کمرے کے اندر وہ کم ہوتے ہیں، جو لوگ کمروں میں سوتے ہیں انہیں ملیریا نہیں ہوتا تھا۔ اس کے بعد جو لوگ باریک جالی میں سوتے ہیں، آپ دیکھیں آپ جب باریک جالی میں سوئیں گے تو مچھر آپ کو نہیں کاٹ سکیں گے، اور اگر آپ باہر سوتے ہیں تو مچھر کے کاٹنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ تو اس وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ باریک جالی میں سوتے ہیں انہیں ملیریا ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ اس طریقے سے دھوئیں کی بات ہے، آپ دھواں دیکھیں مچھر جہاں پہ ہوں گے بھاگ جائیں گے کیونکہ وہ اس سے دم گھٹتا ہے، اور بہت سے جاندار تو دھوئیں میں رہ ہی نہیں سکتا، ڈیتھ ہو سکتی ہے۔ تو مچھر جو ہے وہ دھوئیں سے بھاگتے ہیں۔ اب جو لوگ دھوئیں کے قریب ہوتے ہیں انہیں کیونکہ مچھر بھاگ جاتے ہیں تو وہ انہیں ملیریا نہیں ہوتا۔ انہی مشاہدات کی بنا پر جو AFA کنگ تھا اس نے اپنا ہائپوتھیسس دیا تھا، جو کیا تھا کہ مچھر پلازموڈیم کو منتقل کرتے ہیں۔ اب اسی ہائپوتھیسس کو ہم نے پھر مزید اس کے اوپر تجربات کرنے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ یہ کنفرم ہو گیا، اب ہم اس کے اوپر مزید تجربات کریں گے۔ تجربات کی روشنی میں ہم دیکھیں گے کہ آیا جو AFA کنگ نے اپنا یہ ہائپوتھیسس دیا ہے یہ درست ہے یا نہیں ہے۔ تو اس ہائپوتھیسس کو ہم اگلے لیکچر میں جو ہے وہ تجربات کر کے کوشش کریں گے کہ آیا دیکھیں گے کہ یہ آیا ہائپوتھیسس ٹھیک ہے یا نہیں ہے۔ تب تک آپ اس لیکچر کو دیکھیں، اس میں اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی، کنفیوژن ہے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور مجھے اپنا کمنٹ لازمی دیا کریں، کیونکہ آپ کے کمنٹ سے میں اپنے جو یہ لیکچرز ہیں، اپنی ویڈیوز ہیں، ان کو تھوڑا امپروو کر سکتا ہوں۔ اپنی فیڈ بیک مجھے لازمی دیا کریں، اور اگر آپ نیو میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں تو اس کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔